नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक हंगामी फैसले, सुप्रीम कोर्ट के अचानक खुलने, एक वजीर को बराह रास्त दी गई शटअप कॉल, GHQ से आने वाली एक इंतहाई सेंसिटिव इंफॉर्मेशन, एक इंतहाई हसास नोयत की इत्तला, एतजाज़ एहसन के एक बहुत बड़े एक्शन, सुप्रीम कोर्ट बार के धरने, इमरान खान साहब के एक नए सरप्राइज, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस बंदयाल साहब के हंगामी हुक्मनामे, एक ताकतवर तरीन शख्सियत की घिनौनी वीडियो और मरियम नवाज के नए ब्लंडर के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। सबसे पहले आपको इस्लामाबाद की एक हसास तरीन इमारत में आज के दिन में लीक होने वाली एक तबाहकुन वीडियो के मुतल्लिक आगाह करते हैं। अगर ये 57 सेकंड की वीडियो आज के दिन में इस्लामाबाद की इस हसास तरीन इमारत से लीक ना होती, अगर आज के दिन में ये 57 सेकंड की वीडियो वायरल ना होती, तो फिर इस हसास तरीन इमारत में आज जो घिनौनी तरीन वारदात की गई, इसका भयानक राज कभी भी ना खुलता। अब इसी एक वीडियो के जरिए पाकिस्तान के सबसे ताकतवर इदारे के सबसे ताकतवर सरबराह और इसके साथ साथ 4 इंतहाई मिस्टीरियस करैक्टर्स, 4 सबसे पुरस्कार किरदारों के चेहरे पहली मर्तबा सामने आ गए हैं। इन चारों किरदारों की पहली मर्तबा शिनाख्त हो गई है। अगर ये 57 सेकंड का क्लिप अब से 40 मिनट पहले लीक ना होता, तो फिर इन चारों किरदारों की शिनाख्त कभी भी ना होती। अब इन चारों किरदारों के नाम भी आपको बताते हैं और इन चारों किरदारों के चेहरे भी आपको दिखाते हैं, जिनकी वीडियो अब से कुछ देर पहले वायरल हुई है। तो मामला यह है कि अब आज के दिन में सामने आने वाली ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर तो बहुत तेजी के साथ फैल रही है। सोशल मीडिया पर इस वीडियो ने एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा कर दिया है, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसने इस वीडियो को नशर नहीं किया। जो पाकिस्तान के मरकजी न्यूज़ चैनल्स हैं, उनकी जानिब से इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया गया। इसी वीडियो से जुड़ी जो खबर है उसको भी नशर नहीं किया गया। यहाँ तक कि पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया की जो वेबसाइट्स हैं, वहाँ से भी इस वीडियो को हटा दिया गया और इस वीडियो से जुड़ी खबर को भी वेबसाइट से डिलीट कर दिया गया। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान में जो सिसिलियन माफिया है, शरीफ खानदान, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने सिसिलियन माफिया करार दिया था, इसने पाकिस्तानी मीडिया को किस तरह बदतरीन तरीके से जंजीरों में जकड़ा हुआ है। अब ये जो वीडियो आज के दिन में सामने आई, ये असल में अक्टूबर प्लान के मुतल्लिक है, जब 2 बड़े आईनी ओहदेदार और जब 2 बड़े ताकतवर ओहदेदार रिटायर हो जाएंगे और उनकी रिटायरमेंट के बाद एक खौफनाक किस्म का प्लान बनाया गया। इस प्लान के 2 नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला यह है कि आज के दिन में इस्लामाबाद की हसास तरीन इमारत में एक इंतहाई गैर मामूली सरगर्मी हुई, एक इंतहाई गैर मामूली नोयत की एक्टिविटी हुई। इस सरगर्मी को अपनी जानिब से मुकम्मल सीक्रेट रखा गया, अपनी जानिब से इस एक्टिविटी को मुकम्मल तौर पर खुफिया रखा गया। यहाँ तक कि मीडिया को भी कानो कान खबर नहीं होने दी गई कि यह एक्टिविटी आज के दिन में इस्लामाबाद की इस हसास तरीन इमारत में हो रही है। लेकिन उस सरगर्मी के मुतालिक एक हसास किस्म की इंफॉर्मेशन अचानक सामने आ गई और फिर ये जो अक्टूबर का और 2 ताकतवर शख्सियात के मुतालिक जो एक खौफनाक प्लान है, ये पूरा प्लान लीक हो गया और इन्हीं 2 शख्सियात के मुतालिक और इनके इर्द गिर्द ये प्लान घूमता है। अब इस वीडियो में हैरानकुन तौर पर पाकिस्तान का जो सबसे ताकतवर इदारा है, इसके ताकतवर तरीन सरबराह भी नजर आए। इनका एक इंतहाई खुफिया मिशन था। आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान में ताकत का मरकज जो इदारा है, इसके ताकतवर तरीन सरबराह का एक खौफनाक हद तक खुफिया मिशन था। इस मिशन को अपनी जानिब से सीक्रेट रखने के लिए एक पूरा निज़ाम तरतीब दिया गया था, ताकि किसी को पता ना चल सके कि किस किस्म की एक एक्टिविटी हो रही है। लेकिन उसके बाद एक इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन लीक हुई और इस पूरी वारदात का जो सबसे भयानक राज है, वो आज के दिन में पहली मर्तबा खुल गया। अब इसी ताकतवर शख्सियत ने 4 पुरस्कार किरदारों के साथ मिलकर, 4 मिस्टीरियस करैक्टर्स के साथ मिलकर एक इंतहाई खुफिया और घिनौनी नोयत की वारदात की और ये वारदात बराह रास्त इमरान खान साहब के खिलाफ थी। ये जो पूरा एक्शन प्लान बनाया गया, ये इमरान खान साहब के खिलाफ था। अब इसी ताकतवर शख्सियत ने, जो ताकतवर तरीन इदारे की सरबराह शख्सियत है, इसने
عمران خان صاحب کے بدترین جو سیاسی مخالفین ہیں ان کے ساتھ ایک خفیہ ملاقات کی، اور اب یہ جو ملاقات ہے اس کے متعلق یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ یہ ملاقات اصل میں کس عمارت میں ہوئی، کس مقام پر ہوئی، اور پھر ایک حساس ترین انفارمیشن سے یہ پتہ چلا کہ اس طاقتور ترین شخصیت نے مریم نواز سے خفیہ ملاقات کی۔ لیکن اب اکتوبر کے پلان اور دو طاقتور شخصیات کے متعلق اس حساس ترین عمارت سے جو خبر آئی ہے، اس کے دو اہم ترین اور حساس ترین نکات آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ جو عمارت ہے یہ اسلام آباد کے ریڈ زون میں واقع ہے۔ اسلام آباد میں رہنے والے لوگوں کو یہ پتہ ہے کہ اس حساس ترین عمارت میں کس قسم کی غیر معمولی سرگرمیاں ہوتی ہیں۔ یہ عمارت ایوان صدر سے تقریباً 250 گز کے فاصلے پر ہے، یعنی وہ ریڈ زون جہاں پرائم منسٹر آفس، پرائم منسٹر ہاؤس، ایوان صدر، دفتر خارجہ اور غیر ملکی سفارت خانوں کی عمارتیں قائم ہیں۔ اب ریڈ زون کی اسی حساس عمارت میں اکتوبر کا ایک خوفناک قسم کا پلان فائنلائز کیا گیا، جس کا تعلق دو طاقتور شخصیات سے بھی ہے۔ اس پلان کے دو حساس ترین نکات مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ موجودہ چیف جسٹس بندیال صاحب کے عہدے کی جو میعاد ہے یہ 16 ستمبر 2023 کو ختم ہو رہی ہے۔ 16 ستمبر کو موجودہ چیف جسٹس اسی سال ریٹائر ہو جائیں گے، اور اس کے بعد پھر جسٹس فائز عیسیٰ چیف جسٹس بن جائیں گے۔ جسٹس فائز عیسیٰ کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن کا نمبر آئے گا، اس کے بعد وہ چیف جسٹس بنیں گے جن کے متعلق سپریم کورٹ کے جو جج صاحبان ہیں، اور اسی طرح مریم نواز نے جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف ایک خوفناک کیمپین چلا رکھی ہے۔ لیکن اب اس پورے معاملے میں ایک ٹوسٹ بھی ہے، اور یہ ٹوسٹ براہ راست فوج کے کمانڈر ان چیف کے متعلق ہے، فوج کے سپریم کمانڈر کے متعلق ہے۔ اسی وجہ سے یہ ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر بن چکی ہے۔ یعنی اب فوج کے سپریم کمانڈر صدر عارف علوی کے متعلق بھی اس پورے معاملے میں ایک ٹوسٹ آیا ہے، کیونکہ صدر عارف علوی نے اپنا آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے 30 اپریل کو ہر صورت میں پنجاب میں الیکشن کرانے کا حکم دیا تھا۔ سپریم کورٹ نے صدر عارف علوی کے اس فیصلے کو انڈورس کیا تھا، لیکن صدر عارف علوی کی صدارت کی جو میعاد ہے یہ بھی ستمبر 2023 میں ختم ہو رہی ہے۔ یعنی اس سال ستمبر میں صدر عارف علوی کی جو عہدے کی میعاد ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 8 اکتوبر جو کہ الیکشن کمیشن نے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا، اس سے پہلے صدر عارف علوی صدارت کے عہدے سے ہٹ جائیں گے اور موجودہ چیف جسٹس بھی ریٹائر ہو جائیں گے۔ اب اس کے بعد نون لیگ اپنا صدر لے کے آئے گی، کیونکہ پی ٹی آئی کے ارکان کے استعفے جس طرح سے غیر آئینی طریقے سے منظور کیے گئے، اس کے بعد جسٹس فائز عیسیٰ بھی چیف جسٹس بن جائیں گے۔ یعنی ایک طرف تو نون لیگ کے لیے اپنا صدر لانا کوئی مشکل نہیں ہوگا، کیونکہ پی ٹی آئی کے ارکان کے استعفے زبردستی اسپیکر قومی اسمبلی نے غیر آئینی طریقے سے منظور کیے، اور دوسری جانب جسٹس فائز عیسیٰ جسٹس بندیال صاحب کے بعد چیف جسٹس بن جائیں گے۔ اب اس کے بعد اسی پلان کا جو آخری حصہ لیک ہوا ہے یہ بہت ہی خوفناک ہے، اسی وجہ سے یہ بڑی حساس نوعیت کی بریکنگ نیوز بن گئی ہے۔ اب اس پلان کے اس حصے کے مطابق ستمبر 2023 تک عمران خان صاحب کو نااہل کروا دیا جائے گا، یا خدا نخواستہ عمران خان صاحب کو قتل کرانے کی سازش کی جائے گی، اور پھر سپریم کورٹ سے جب جسٹس بندیال صاحب ریٹائر ہو جائیں گے تو میاں نواز شریف کی نااہلی ایک فکس میچ کے تحت ختم کرا دی جائے گی۔ لیکن اس کے بعد جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے اس کے دو جو مناظر ہیں ان کے متعلق آپ کو وہ مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب پلان یہ بنایا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی نااہلی کے بعد یا ان کی گرفتاری کے بعد اکتوبر میں الیکشن کرائے جائیں گے اپنے صدر کے ذریعے، جو نون لیگ اپنا صدر لے کے آئے گی، اس کے ذریعے غیر آئینی احکامات بھی جاری کروائے جائیں گے۔ لیکن اس پلان کا جو آخری حصہ ہے وہ سب سے حساس نوعیت کا ہے، اور اس پلان کا آخری حصہ یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی گرفتاری کے باوجود نون لیگ کے جیتنے کے امکانات نظر نہ آئے، اگر اس وقت بھی تمام سرویز پی ٹی آئی کے حق میں آ گئے، تو پھر الیکشن یعنی قومی اسمبلی کا الیکشن جو ہے یہ مزید 1 سال تک ملتوی کر دیا جائے گا۔ اسی وجہ سے اب آج کے دن میں عمران خان صاحب نے یہ بہت بڑا انکشاف کیا کہ پاکستان کے سب سے طاقتور ادارے کے طاقتور ترین سربراہ یعنی چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے مریم نواز سے ایک خفیہ ملاقات کی، اور اسلام آباد میں ہونے والی ایک گھنونی واردات جس کا ہم نے آپ سے ذکر کیا، اس میں چیف الیکشن کمشنر بھی شامل تھے، اور یہ جو اکتوبر پلان ہے یہ شہباز شریف
आसिफ अली जरदारी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और फजलुर रहमान ने मिलकर बनाया। लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतालिक अलग से एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। ये आज की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक फैसले से जुड़ी ये खबर इतनी हसास नौयत की है कि पाकिस्तान के तमाम मरकजी न्यूज़ चैनल ने इस एक खबर को अपनी पहली हेडलाइन के तौर पर नशर किया है। GHQ के इस हसास तरीन फैसले के मुतालिक ये खबर इतनी सेंसिटिव है कि पाकिस्तान के तमाम न्यूज़ चैनल्स के जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं इनमें सीनियर एंकर्स ने इसी खबर को बड़े मानीखेज अंदाज में डिस्कस किया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जनरल आसिम मुनीर के इस फैसले से जुड़ी ये खबर कितनी अहमियत की हामिल है और GHQ को ये फैसला क्यों करना पड़ा। अब ये खबर उस वक्त सामने आई जब चीफ जस्टिस साहब के एक हंगामी फैसले के मुतालिक एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई। ये आज की हसास नौयत की खबर है, एक ताज़ा तरीन खबर है। इस फैसले के मुतालिक ये जो खबर है ये ऐन उस वक्त आई जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आज खुद नोटिस के मुतालिक एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी आ गई। यानी जिस तरीके से आइन को रोन कर पंजाब असेंबली के इलेक्शन को मुलतवी किया गया, जिस तरीके से पंजाब असेंबली के इलेक्शन को आइन को रोनते हुए 8 अक्टूबर तक मुलतवी किया गया, तो अब इसी मामले पर सुप्रीम कोर्ट से आज खुद नोटिस के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर आई है। इस नोटिस के दो अहम तरीन नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। इस खबर के पहले नुक्ते में यह कहा गया कि आइन के तहत इलेक्शन कमीशन इंतखाबी स्केड्यूल को तब्दील नहीं कर सकता। इलेक्शन कमीशन के पास नई तारीख का ऐलान करने का अख्तियार नहीं। लेकिन इस खबर का जो दूसरा नुक्ता है वो इंतहाई हसास नौयत का है। इस दूसरे नुक्ते में यह कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने अपने अख्तियारात से तजावुज़ किया और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को मुकम्मल तौर पर रोन डाला। इसी मरासले के तीसरे नुक्ते में यह कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन मुलतवी करने के मामले का आज खुद नोटिस ले और ये जो मरासला है ये सीनियर वकील अजहर सिद्दीक साहब ने शेख रशीद की जानिब से अब सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा सबमिट करवा दिया है। लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतालिक अलग से एक बड़ी और अहम नौयत की खबर आ गई है। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। अब ये खबर उस वक्त सामने आई जब मरियम नवाज का सबसे मिस्टीरियस कारिंदा, सबसे पुरस्कार कारिंदा गलती से मंजरे आम पर आ गया और इसने अपने ही पैरों पर आज के दिन में कुल्हाड़ी मार दी। इस वाक़े का एक 31 सेकंड का वीडियो क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। सोशल मीडिया पर तो ये क्लिप बहुत तेज़ी के साथ शेयर किया जा रहा है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस क्लिप को भी नहीं चलाया। लेकिन हम आपको बताते हैं कि मरियम नवाज के इस कारिंदे ने गलती से मरियम नवाज का एक भयानक तरीन राज कैसे खोल दिया। तो मामला यह है कि मरियम नवाज ने, शहबाज शरीफ ने और राना सनाउल्लाह ने जाहिर ये किया था कि इलेक्शन को मुलतवी करना इलेक्शन कमीशन का अपना फैसला है। लेकिन अब वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ अचानक गलती से सामने आए और उन्होंने ये कह दिया कि इलेक्शन कमीशन का इलेक्शन मुलतवी करने का फैसला बेहतरीन है। यानी एक तरफ उन्होंने एतराफ़ कर लिया कि ये फैसला हमने करवाया है। उसके बाद आजम नज़ीर तारड़ ने यह भी कहा कि अगर इमरान खान साहब ग्रैंड सियासी डायलॉग करना चाहते हैं तो हम ये मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। यानी उन्होंने अमली तौर पर इमरान खान साहब के सामने सरेंडर कर दिया। लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतालिक अलग से एक बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। अब ये खबर और ये वीडियो एन उस वक्त सामने आई जब एतजाज़ एहसन अचानक सामने आ गए और उन्होंने शहबाज शरीफ के लिए आज के दिन में एक तबाहकुन किस्म की मुसीबत खड़ी कर दी। शहबाज शरीफ सोच भी नहीं सकते थे कि आज के दिन में उनके लिए इतनी बड़ी अदालती मुसीबत खड़ी हो सकती है। ये आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और एक ताज़ा तरीन खबर है। अब ये खबर इसलिए बहुत अहम है कि एतजाज़ एहसन तारीख के जो अहम तरीन केसेज हैं इनमें सुप्रीम कोर्ट और आला तरीन अदालतों के मुआविन रहे हैं। इसीलिए अब एतजाज़ एहसन अचानक सामने आए और उन्होंने कमाल किस्म के दलाइल पेश किए। एतजाज़ एहसन ने अपने दलाइल में ये कहा कि शरीफ खानदान ने असल में चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट पर तारीख का बदतरीन हमला किया है। ऐसे शर्मनाक हमले की तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। उसके बाद एतजाज़ एहसन ने यह दलील भी दी कि अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर भी आर्टिकल 6 लगेगा, शहबाज शरीफ पर भी आर्टिकल 6 लगेगा
اور رانا ثناءاللہ سمیت وہ تمام کردار جنہوں نے اس الیکشن کو ملتوی کیا اور چیف جسٹس کے فیصلے کو روندا، یہ تمام کردار آرٹیکل 6 کی زد میں آئیں گے، یعنی ان پر آئین شکنی کا مقدمہ چلے گا اور ان کی نااہلیاں بھی ہوں گی۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آ گئی۔ یہ خبر اس وقت آئی جب وکلاء کی سب سے طاقتور تنظیم اور سب سے مؤثر تنظیم نے شہباز شریف کو اڑا کر رکھ دیا۔ اب سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جو وکلاء کی سب سے مؤثر اور سب سے طاقتور تنظیم ہے، اس نے یہ کہا ہے کہ پنجاب کے الیکشن جس طریقے سے ملتوی کیے گئے یہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ سپریم کورٹ بار نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن نے اصل میں آئین کو ڈکٹیٹرز کی طرح منسوخ کر دیا۔ اب سپریم کورٹ آئین کا تحفظ کرے، الیکشن کسی بھی صورت 90 دن سے آگے نہیں جا سکتے اور ہم آئین بچانے کے لیے بھرپور تحریک چلائیں گے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر ایک ایسے وقت میں آئی جب فوج کے بجٹ پر اچانک 20 ارب روپے کا کٹ لگا دیا گیا۔ معاشی بدحالی کی وجہ سے فوجی پریڈ کو محدود کرنا پڑا، معیشت مکمل طور پر دیوالیہ ہو گئی اور زر مبادلہ کے ذخائر عمران خان صاحب نے جو 16 ارب ڈالر پر چھوڑے تھے وہ 3 ارب ڈالر سے کم ترین سطح پر آ گئے اور IMF نے بھی ایٹمی پروگرام محدود کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ اب اس پوری صورتحال میں طاقت کے ایوانوں میں 2 بڑے استعفوں کی اطلاع گردش کر رہی ہے۔ یہ ایک بڑی حساس نوعیت کی اطلاع ہے۔ اب ایک طرف تو GHQ سے آج کے دن میں بڑی حساس نوعیت کی اطلاع آئی ہے۔ یہ اطلاع اور اس اطلاع کے اندر یہ کلیم کیا گیا ہے کہ GHQ میں ایک انتہائی اہم شخصیت کی ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات کے متعلق یہ دعویٰ کیا گیا کہ ایک انتہائی اہم شخصیت GHQ کے اعلیٰ ترین عہدیداروں سے ملاقات کر چکی ہے۔ دوسری جانب اسحاق ڈار اور چیف الیکشن کمشنر کے متعلق بھی ایک حساس نوعیت کی اطلاع اس وقت گردش کر رہی ہے، کیونکہ GHQ کے حوالے سے اب دعویٰ یہ کیا گیا ہے کہ GHQ خاموشی سے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کے اوپر کام کر رہا ہے۔ اس وقت اسحاق ڈار سے فیصلوں کا اختیار عملی طور پر واپس لے لیا گیا ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فوج نے عملی طور پر نظام سنبھال لیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کے استعفے کی اطلاع بھی اسلام آباد میں گردش کر رہی ہے اور دوسری جانب آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے پاک فوج کے شہید آفیسر کی نماز جنازہ میں خود شرکت کی اور انہوں نے وہاں سے ایک واضح میسج دیا کہ دہشت گردوں سے کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہوں گے بلکہ ان کے خلاف ایک فیصلہ کن آپریشن ہوگا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔